Assalamualaikum. This is me, Ms. Bushra Riyasat, and today my topic is how to develop leader skills in our students. जब हम किसी लीडर की बात करते हैं तो हमारे माइंड में उसकी कुछ क्वालिटीज़ आती हैं, लाइक रिस्पॉन्सिबल, इनिशिएटिव, ऑनेस्ट एंड वर्क हार्ड. और कुछ लोगों का ख्याल ये भी है कि लीडर वो होता है जो किसी पोजीशन पे होता है, लाइक प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, टीचर्स, और जो बहुत बड़ी पोजीशन पे होता है सिर्फ वही लीडर होता है. बट इट इज़ नॉट अबाउट द पोजीशन, इट इज़ अबाउट द एक्शन, द सर्विस एंड द एटीट्यूड. लीडर वो होता है जो सबको साथ लेके चलता है. लीडर वो होता है जो फ्यूचर के बारे में सोचता है. लीडर वो होता है जो अपने इर्द गिर्द के लोगों के बारे में सोचता है, वो सिर्फ अपने बारे में नहीं सोचता है. अब सवाल ये है कि हम अपनी क्लासेस में अपने बच्चों के अंदर ये स्किल्स को कैसे पैदा कर सकते हैं. हम सबसे पहले हमें अपने बच्चों को कॉन्फिडेंस देना है, हमें उनका कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना है. उसके लिए सबसे पहले हमें ये बात समझने की ज़रूरत है कि हर बच्चा दूसरे बच्चे से मुख्तलिफ है. अल्लाह ताला ने हर बच्चे को डिफरेंट क्वालिटीज़ दी हैं, हर बच्चे की अपनी स्किल्स हैं. जब हम एक बच्चे को दूसरे बच्चे के साथ कंपेयर करते हैं तो हम उसको कॉम्प्लेक्स का शिकार कर देते हैं, हम उसका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल नीचे ले आते हैं. हम उसे ये बताते हैं कि आप कुछ नहीं कर सकते हो और दूसरा बच्चा आपसे ज़्यादा बेहतर है. तो इसका मतलब है उसकी जो लीडरशिप स्किल्स हैं उसको हमने ख़त्म कर दिया है. तो हमें अपनी क्लास में लीडर स्किल्स को डेवलप करना है. उसके लिए हमें अपनी क्लास में बच्चों को रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देनी है. हम उनको लाइन मॉनिटर बना सकते हैं, आप उसे डायरी इंचार्ज बनाइए, आप उसे सॉफ्ट बोर्ड्स इंचार्ज बनाइए. जब आप उनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी देंगी तो बच्चा अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को समझेगा, वो अपने आप को जानने लगेगा कि हाँ मैं इस काबिल था, तभी तो आंटी ने मुझे ये ड्यूटीज़ दी हैं कि मैं ये काम कर सकता हूँ. तो ऐसे उसकी लीडरशिप स्किल्स आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होंगी. दूसरा, हमें उनको कॉन्फिडेंस देना है. हम उनको कॉन्फिडेंस कैसे दे सकते हैं? आप शो एंड टेल करवाइए क्लास में. कोई भी ऑब्जेक्ट बच्चा घर से लेकर आए, वो बच्चा उस ऑब्जेक्ट के बारे में 2 वर्ड्स, 2 लाइंस, 3 लाइंस, वो जितना बोल सकता है उसको मोटिवेट कीजिए, उसको अप्रिशिएट कीजिए कि वो बच्चा आए और सबके सामने अपने उस ऑब्जेक्ट के बारे में कुछ कह सके. आप अपनी क्लास में रोल प्लेस कराइए, बच्चों से स्टोरीज सुनिए, बच्चों को असेंबली प्रेजेंटेशंस में लेके जाइए जहाँ पे उनको मौका मिले कि वो अपने बारे में, अपने कॉन्फिडेंस को, अपनी स्पीकिंग स्किल्स को इम्प्रूव कर सकें. फिर हमें अपने बच्चों से ओपिनियन भी लेनी चाहिए. हम कभी ऐसा टॉपिक बच्चों के सामने रखें, जैसे आप ये रख सकते हैं कि कल अली और अहमद की लड़ाई हो गई थी, क्या अली को अहमद से बात करनी चाहिए, क्या अली को अहमद से माफ़ी मांगनी चाहिए, और क्या अहमद को अली को माफ़ कर देना चाहिए. बच्चों से उनके ओपिनियन जाने, उनसे वो ये फील करेंगे कि आंटी मुझे इस काबिल समझती हैं, वो मुझे वैल्यू करती हैं, मैं इस क्लास का एक ऐसा मेंबर हूँ. और मतलब वो बच्चा अपने आप को फिर कुछ समझने लगेगा, वो फील करेगा कि वाकई मैं इस क्लास का एक एक्टिव मेंबर हूँ, मेरे अंदर वो स्किल्स हैं और मेरी आंटी मुझसे पूछ रही हैं. तो आपके बच्चे की लीडरशिप स्किल्स यहाँ पे डेवलप होना शुरू हो जाएंगी. फिर आप टीम वर्क में काम करवाइए. आप बच्चों को कोई भी टास्क दें और उनको टीम में डिवाइड कर दीजिए और हर टीम का एक लीडर बनाइए. और वो लीडर क्या काम करेगा, वो सबको उस टॉपिक के बारे में वही एक्सप्लेन करेगा, उनके जो भी प्रॉब्लम हो गए वही लीडर सॉल्व करेगा. इसमें टीचर ज़्यादा अपना इनपुट नहीं देंगी. ठीक है, ये एक्टिविटी टोटली बच्चे ही करेंगे. आप सिर्फ उनको टास्क दोगे, दिस इज़ योर टास्क, और आपकी ये टाइमिंग्स है, इसमें आपको कंप्लीट करना है. और आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं, जो भी क्वेश्चंस हैं, वो आप अपने लीडर से पूछेंगे. और जब बच्चे ग्रुप एक्टिविटी में काम करेंगे तो वो
اپنے پرابلم کو خود سالو کرنے کی کوشش کریں گے، وہ اپنے آئیڈیاز کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں گے، اور دوسرا بچہ صرف اپنے آئیڈیاز کو سب کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کرے گا، کیونکہ وہ گروپ میں کام کر رہے ہیں تو سب بچے ایک دوسرے کی بات کو سنیں گے اور وہ سب ایک بیسٹ آئیڈیاز کے ساتھ اپنی ٹیم کو وہ چاہیں گے کہ ہماری ٹیم جو ہے نا سب سے بہتر کام کرے، تو وہ سب بچے ایک دوسرے کے ساتھ کام کریں گے، سب کے آئیڈیاز وہ ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں گے، وہ ایک دوسرے کی بات کو سنیں گے، وہ ایک دوسرے کے آئیڈیاز کو رسپیکٹ دیں گے، تو یہاں بھی ان کی کیا ہو رہی ہے، لیڈرشپ اسکلز ڈیولپڈ ہو رہی ہیں۔ کو بتائیں کہ وہ سب کچھ کر سکتے ہیں، ہمارا ایک جملہ تمہیں تو کچھ آتا ہی نہیں ہے، تم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے ہو، جب ہم یہ نیگیٹو پوائنٹس دیتے ہیں تو وہ بچے کے مائنڈ میں کہیں جا کے بس جاتے ہیں، اور پھر بچہ سوچتا ہے کہ بس جب ٹیچر نے کہہ دیا مجھے نہیں کر سکتا تو میں نہیں کر سکتا۔ نہیں، آپ نے اس کو موٹیویٹ کرنا ہے، تم سب کچھ کر سکتے ہو، یو کین ڈو ایوری تھنگ۔ جب آپ اس کے ساتھ کھڑے ہوگے، جب آپ اس کو موٹیویشن دو گے، اس کو انکریجمنٹ دو گے، تو آپ دیکھے گا وہ آپ کا بچہ آپ کو وہ رزلٹ ضرور دے گا۔ ہمارے بچوں کو ہمارے موٹیویشن کی ضرورت ہے، انکریجمنٹ کی ضرورت ہے۔ تو اپنی کلاس میں پلیز چھوٹے چھوٹے رولز اپنے بچوں کو دیں تاکہ ان کی لیڈرشپ اسکلز ڈیولپڈ ہو سکیں۔ ہم کیوں ویٹ کرتے ہیں کہ بچہ 30 سال 40 سال میں جا کے اس کے اندر لیڈرشپ کی کوالٹیز آئیں؟ ہر بچے کے اندر کوالٹیز ہیں، اس کی کوالٹیز، اس کی اسکلز کیا ہے، ایز اے مدر، ایز اے ٹیچر آپ سے بہتر کوئی نہیں جانتا ہے۔ بچے کو بتائیں یو آر بی پرو ایکٹیو، یو آر رسپانسبل فار یور ایکشنز، آپ جو بھی کرتے ہو اس کے لیے آپ خود رسپانسبل ہو، تو آپ دوسروں کو بلیم نہ کیجیے۔ بچوں کو یہ بتائیں پٹ فرسٹ تھنک فرسٹ، جو کام بہت ضروری ہے پہلے آپ نے اسے کرنا ہے اور باقی ٹاسک آپ بعد میں کریں۔ بچوں کو بتائیں تھنک ون ون، دیٹ ایوری ون از ونر، یہاں پہ صرف آپ نہیں جیتے ہیں، آپ صرف اپنی خوشیوں کو سیلیبریٹ نہیں کریں، آپ اپنے ارد گرد جو آپ کا فرینڈ ہے یا کوئی بھی ہے، آپ ان سب کو لے کے اپنی سیلیبریشن سب کے ساتھ انجوائے کریں۔ بچے کو بتائیں سیک فرسٹ ٹو انڈرسٹینڈ دین ٹو بی انڈرسٹوڈ، پہلے دوسروں کی بات کو سمجھیں، جو آپ سے کچھ کہنا چاہ رہے ہیں پہلے سمجھیں وہ آپ سے کہنا کیا چاہ رہا ہے، پہلے اس کی بات کو تسلی سے سن لیں اور پھر جواب دیجیے۔ بچے کو بتائیں بی سینرجائز، گروپ میں کام کریں، ہم سب ٹیم میں کام کرتے ہیں، اور جب ہم ٹیم میں کام کرتے ہیں تو ہمارے بہت سے ٹاسک، ہمارے بہت سے پرابلم بہت جلدی سالو ہو جاتے ہیں۔ بچوں کو بتائیے شارپن دا سو، شارپن دا سو مینس کہ اپنا خیال رکھیے، اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیے، دوسروں کا تو خیال رکھیں گے بٹ یو ہیو ٹو ٹیک آؤٹ ٹائم فار یور سیلف ایز ویل۔ یہ وہ ساری کوالٹیز ہیں، وہ ساری ہیبٹس ہیں جو لیڈر ان می میں آتی ہیں۔ I hope you like this, and if you want to ask me anything, I am available.